बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन। सिलसिला है गोट फार्मिंग का, और गोट फार्मिंग में डिफरेंट ब्रीड्स, कौन कौन सी नस्लें पाकिस्तान में मारूफ हैं और उनकी ख़ासियतें, खसूसियात वो क्या क्या है, यानी उनके करैक्टरिस्टिक्स कहाँ हैं और कहाँ से ये मिलेंगी, और कौन सा उनका आबाई वतन है, कहाँ ये बकसरत पाई जाती हैं। ये चीज़ें सारी मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। सबसे पहली ब्रीड जो इस वक्त टॉप पे हमारे यहाँ है वो है बीतल। बीतल इस नस्ल की बकरियां गोश्त और दूध दोनों के लिए पाली जाती हैं, और ये पंजाब के वो जो वस्ती यानी सेंट्रल पंजाब, और इसके अलावा ये नार्दर्न पंजाब जो है उसके अजला मैं सारे बताता हूँ। मुल्तान, साहिवाल, लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा, झेलम, गुजरात और सियालकोट में ये बकसरत पाई जाती है। बीतल बकरी आम तौर पर सुर्ख होती है, भूरी होती है, या फिर काली भी होती है और काली चितरी भी होती है। और इसका हवाना बकरी का काफ़ी कुशादा होता है, बड़ा होता है, और थन मतवाजन और लंबे होते हैं। और इस बकरी के और जो हमारे साइंटिस्ट ने इन पे स्टडी की है, एवरेज बता रहा हूँ कि एक पैदाइश के वक्त जानवर का जो बच्चा जो होता है उसका वज़न कितना होता है, और पैदाइश के वक्त, और उसके बाद रिकॉर्ड लिए जाते हैं 6 महीने के बाद। फिर उसके बाद बालिग जब हो जाता है ना जानवर, वो उनका वज़न कितना होता है। दोनों का, नर और मादा दोनों का बताऊंगा। जो मेमना पैदा ही होता है ना, तो वो समझ लें जो नर होता है वो होता है कोई 2.5 किलोग्राम 2.5 kg, ये एवरेज बता रहा हूँ। और जो मादा होती है वो 2.25 किलो उसका वजन होता है, यानी 2.5 kg मेल का, नर का, बच्चे का, और जो फीमेल मेमना है वो लेली जिसको कहते हैं, वो उसका 2.2 किलोग्राम। और 6 माह की उम्र में ये कोई तकरीबन 16 किलोग्राम के करीब ये हो जाता है इसका नर का वज़न। और मादा का जो होता है वो 13.5 किलो से थोड़ा सा ऊपर, यानी ये समझ लें 13 किलो 600 ग्राम, एवरेज बता रहा हूँ। जब बालिग हो जाते हैं नर बीतल का, वो नर बीतल जो होता है ना, कोई हो जाता है 1 मन और 5-5.5 किलोग्राम तक, यानी कि 45.5 किलोग्राम नर का होता है, और जो फीमेल होती है उसका कोई 35.5 या उससे थोड़ा सा कम ही, एवरेज जो है ना 35.40, यानी 35 किलो से ज़्यादा होता है और 36 से कम। ये आप जहन में रखें। अब रहा 2 बार बच्चे जनने का दरमियानी वक्फा कितना होता है। ये बीतल में 6 से 8 महीने होता है 2 बच्चे जन्म देने का दरमियानी वक्फा। तो इसके बाद जुड़वा और 3 बच्चों की शरह कितनी है, क्या सारी 2-2 बच्चे देती हैं या सारी 3-3 बच्चे? नो, इनमें भी 100 में से ये समझ लें 25 से लेके 30 तक, यानी 25 to 30% जो होती हैं ना, वो ट्विंस देती हैं या ट्रिपलेट्स भी देती हैं, 3-3 बच्चे भी देती हैं। और एवरेज इसकी दूध की पैदावार 2 लीटर समझ लें, 2 से लेके 2.25 लीटर तक होती है एवरेज दूध की इसकी पैदावार।
باقی میری جان آپ اس کی لمبائی چوڑائی میرا خیال ہے وہ کسی اور پروگرام میں نے دے رکھی ہے، لیکن اس کی اگر اونچائی دیکھیں، قد جب دیکھتے ہیں تو اونچائی کوئی 90 سینٹی میٹر ہوتی ہے اور لمبائی اس کی 76 سینٹی میٹر ہوتی ہے، یہ ایوریج ہے، اور گولائی جب دیکھتے ہیں تو وہ 91 سینٹی میٹر ہے نر کی، اور مادہ کی یہ اونچائی 81 سینٹی میٹر اور اسی طرح لمبائی جو ہے وہ 71 سینٹی میٹر اور اس کی گولائی جو ہے وہ 79 سینٹی میٹر ہوتی ہے۔ اور بیتل نسل کی بکری دودھ کے لیے نہایت موزوں ہے۔ اگر ڈیری جنہوں نے ڈیری گوٹس رکھنی ہے وہ بیتل کا میں مشورہ دوں گا، اور دودھ کی اوسط ایوریج پیداوار دیکھیں نا، 2 لیٹر سے لے کے 3 لیٹر تو یہ ڈیلی یہ دے دیتی ہے، اور اس کے بعض تو اگر ان کی خاطر اچھی کی جائے تو 4 سے 5 لیٹر بھی ان سے دودھ حاصل کیا جا سکتا ہے آسانی سے، اگر ان کی خاطر کریں گے اور میرے مشوروں پہ عمل کریں گے۔ تو یہ سلسلہ ہے گوٹ فارمنگ کا۔ میرے پیارے دوست اور کالر جناب اظہر کوئٹہ سے، ان کی فرمائش پہ یہ سلسلہ شروع کیا، یہ آگے بڑھ رہا ہے۔ اب یہ بریڈز پہ، جس طرح میں نے شیپ فارمنگ پہ ایک ایک بریڈ کا الگ الگ سے پروگرام کر کے ترتیب کر کے اپلوڈ کیا، یہ بھی ایک ایک بریڈ کا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی ملتا جائے گا۔ نیکسٹ ایک اور بریڈ آ رہی ہے، وہ بڑی مزے کی ہے، وہ جب آئے گی تو ایسے جیسے ڈانس کر رہی ہے، آپ سمجھ گئے، ناچی۔ تو وہ نیکسٹ پروگرام میں اس کو ناچی کا بتاؤں گا کہ وہ کیا چیز ہے اور اس کی کیا کریکٹرسٹکس ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، فی امان اللہ۔ اس پروگرام کا اختتام اس حدیث مبارک پر کر رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، بے شک تم میں سے میرے نزدیک سب سے زیادہ پیارا وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے۔ یہ میں بخاری سے کوٹ کر رہا ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، فی امان اللہ۔ پاکستان، ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک لی جائیں گی، اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام 4 بجے سے 5 بجے تک لی جائیں گی۔ ان اوقات پر 0333 5121 879 پہ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں۔ شکریہ۔